باقاعدہ آغاز اللہ رب العزت کے بابرکت کلام سے حافظ ظاہر عباس قریشی سر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ سب جو ادھر ہیں آپ سامنے آ جائیں. نہیں یہ سائڈ پہ جو آپ ادھر آ جائیں سامنے. سیکیورٹی والا ان سب کو ادھر آنے دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سیکیورٹی آپ ادھر آ جائیں کیونکہ وہ وہاں ان کو ادھر سامنے آنے دیں. وہ کیمرہ مین اپنے آپ کو بچانا. آہستہ آہستہ آرام آرام سے تارے بچا کے اندر آ جائیں. آپ سارے آرام سے آرام سے آرام سے آرام سے. شاباش. آ جاؤ آ جاؤ. میں شروع کرتا ہوں. آرام سے آئیے گا. عطا اللہ خان عیسیٰ کھیلوی آپ کے لیے نیا ترانہ لے کر آئے ہیں. عطا اللہ خان عیسیٰ کھیلوی آ جائیے. ماشاءاللہ آئیے لالا. ایک منٹ آرام سے. تارے لگی ہوئی ہیں. آرام سے آرام سے. کوئی جلدی نہیں ہے. آپ کے سامنے کھڑا ہوں. آرام سے. صابر گان ہلو جی. ٹھیک ہو؟ کمر مشانی جاگ رہے ہو؟ زبردست زبردست.
इंशाअल्लाह। तैयार हो? इंतजार की घड़ियां अब खत्म। अब मैं बुला रहा हूं उस शख्सियत को जिन्होंने अब से ठीक 9 दिन के बाद पाकिस्तान के वजीर आजम का हल्फ उठाना है। मेरे साथ मिलके हाथ उठा के तालियों की गूंज में इस्तकबाल कीजिए। पाकिस्तान की आन है आप, पाकिस्तान की शान है आप, पाकिस्तान की जान है आप, पाकिस्तान के कप्तान है आप, पाकिस्तान की पहचान है आप, पाकिस्तान के खान है आप, इमरान खान है आप। जालिम से टकराएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आवाज आ रही है सबको? अच्छा जी। अब 25 तारीख को इंशाअल्लाह हमारे मुल्क का फैसला हो रहा। अवाम ने फैसला करना है और लोग मुखालिफ अभी से डर गए हैं। शहबाज शरीफ कहता है कि इलेक्शन साफ और शफाफ हो। शहबाज शरीफ, इसका मतलब ये कि सारी जिंदगी तुमने धांधली करके इलेक्शन जीते हैं। डर तुम्हें ये है, शहबाज शरीफ को अब ये डर है कि इस बारी अपने अंपायर नहीं है, इस बारी 35 पंचर वाला नजम सेठी नहीं है, इस बारी चीफ जस्टिस चौधरी इफ्तिखार नहीं है, इस बारी ब्रिगेडियर रांझा नहीं है, इस बारी अपनी इलेक्शन कमीशन नहीं है। हालांकि मुझे इलेक्शन कमीशन में एक दो पे शक है, लेकिन जो मर्जी कर लो, इंशाल्लाह पाकिस्तान की अवाम, नजर आ रहा है कि पाकिस्तान की अवाम इनके 5 साल पंजाब के दौर से तंग है। उसकी एक चीज, अच्छा एक सुने, टाइम कम है, मैंने दाऊद के लिए भी जाना है। सुने, ये अब जब ये मेरी सारी जिंदगी खेलों की ग्राउंड पे गुजरी, 21 साल मुकाबला किया, तो जब आपका मुखालिफ खौफजदा हो जाता है ना, तो पहले से अंपायरों को भी कहता है पिच भी ठीक नहीं है, कहता है कि एस्टेब्लिशमेंट भी इमरान खान के साथ है। अच्छा उधर देखो, वो जो दूसरा, अब मैं बच्चों से क्या बात करूं, बिलावल से, बेबी बिलावल, उसका मैं क्या कहूं। वो कहता है कि इमरान खान को जलसों की इजाजत है, हमें नहीं है। बिलावल जरा जलसा तो करके दिखाओ, तुम सिंध में ही जलसे कर दो। लोगों के से जो आपने 10 साल सिंध में किया है, आपके लिए लोग निकल ही नहीं रहे। शहबाज शरीफ 4 दीवारी में जलसे कर रहा है। वैसे कमर मशानी, आप तो वो लोग हैं जरा, क्योंकि हमेशा कमर मशानी मेरे साथ खड़ा रहा है, तो मैं आपका खास शुक्रगुजार हूं। आप वो लोग हैं जो समझते हैं चीजें। अब आपको पता है, जब नवाज शरीफ आया तो शहबाज शरीफ ने कहा, मियां साहब आ जाओ, लाखों लोग एयरपोर्ट पे आएंगे, आ जाओ आ जाओ। उसके बाद
ایک منٹ بڑا برا کیا اس نے نواز شریف سے. وہ اب سنا ہے ڈیالہ جیل میں ہے, لوگ نکلے نہیں, شہباز شریف گاڑی میں سے نہیں نکلا, ایئرپورٹ ہی نہیں پہنچا, اب وہ بیچارہ جیل میں چلا گیا ہے. اس کو یہ کہا تھا تم آؤ, لاکھوں لوگ میاں صاحب آئیں گے ایئرپورٹ لینے کے لیے, وہ 5000 لوگ بھی نہیں آئے. تو سنا جب جیل میں ملنے گیا تو نواز شریف نے اسے اپنے جیل کے کمرے میں نہیں گھسنے دیا شہباز شریف کو. پاکستان کے خلاف ترین آدمی ہے, ڈیالہ جیل جائیں گے. شہباز شریف بڑی تم نے گیم کھیلی ہے. تم نے کہا کہ نواز شریف جیل میں جائے گا, اگلی باری میری آ جائے گی. شہباز شریف تمہاری باری. شہباز شریف سنیں ابھی میں ڈیزل پہ آتا ہوں. شہباز شریف تمہاری باری ضرور آئے گی, اڈیالہ میں آئے گی. اچھا اب 5 سنیں ذرا, قمر مشالی سنو میری بات. 5 چیزیں جب بھی ہم نئے پاکستان کی بات کرتے ہیں تو حکومت کی 5 ذمہ داریاں ہوتی ہیں ہر حکومت کی. سب سے پہلے اپنے بچوں کو تعلیم دے, سرکاری اسپتالوں میں اچھی تعلیم دے. آج قمر مشالی سنو, یہ پہاڑوں کے دوسری طرف جھنڈا نیچے کر رہا, جھنڈا نیچے کر رہا. اچھا قمر مشالی یہ سامنے وہ پہاڑ کے ادھر پختونخوا ہے, ادھر لوگوں سے پوچھو کہ کیا ان کے سکول بہتر ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے. ادھر جا کے پوچھے, پہلی دفعہ پرائیویٹ سکولوں سے 1.5 لاکھ بچہ سرکاری سکولوں میں گیا, کیونکہ سرکاری سکولوں کا معیار اوپر آ گیا. تو پہلی ذمہ داری سکول, دوسری ذمہ داری ہسپتال, اپنے لوگوں کا علاج. پختونخوا کے اندر ہیلتھ کارڈ نکلا ہے, انصاف ہیلتھ کارڈ, 5.5 لاکھ روپیہ غریب گھرانوں کو ملتا ہے کہ اگر کوئی بیمار ہو جائے کسی بھی ہسپتال میں پختونخوا میں جائے, ہیلتھ کارڈ 5.5 لاکھ تک روپے آپ استعمال کر سکتے ہیں. بہترین چیز غریبوں کے لیے ہوئی ہے. وہاں ابھی مجھے بتایا گیا کہ یہ صرف قمر مشالی نہیں, تحصیل عیسیٰ خیل بھی ہے, تو سب کو میں خوش آمدید کہتا ہوں یہاں. اچھا پھر سرکاری اسپتالوں کو ٹھیک کیا. آج کسی بھی پختونخوا کے لوگوں سے پوچھ لے کہ 5 سال پہلے ہسپتال کیسے تھے, آج کیسے ہیں, وہ سب آپ کو کہیں گے کہ 5 سال اور اب میں ماشاءاللہ فرق پڑ گیا, اللہ نے بہتری کی ہسپتالوں میں. تیسری چیز سنیں, لوگوں کی ابھی لوگوں کی جان اور مال کی حفاظت کرنا یہ حکومت کی ذمہ داری ہے. آج اب وہاں جا کے پوچھے کہ کیا پختونخوا کا پولیس کا نظام بہتر ہوا یا نہیں ہوا, آپ کو پختونخوا کے لوگ کہیں گے کہ ہمیں اپنی پولیس پہ اعتماد ہے, ہماری پولیس نے جرم بھی نیچے لے آئی. وہ صوبہ جدھر سب سے زیادہ دہشت گردی سے لوگ مرے تھے, آج سب سے کم دہشت گردی ہے, کیونکہ پولیس کا نظام ٹھیک کیا, میرٹ لے کے آئے, غیر سیاسی پولیس کو کیا, این ٹی ایس کے اوپر پولیس کی سلیکشن ہوئی, سفارشیں ختم ہوئی. وہی پولیس آج پختونخوا کے لوگ پولیس کی عزت کرتے. اب یہاں پنجاب کے اندر اور میاں والی, چونکہ میرا یہ حلقہ تھا اور انشاءاللہ حلقہ ہوگا, یہاں کے لوگ جب بھی میں جاتا تھا سب سے زیادہ مسئلے پولیس سے ہوتے تھے. ایف آئی آر جھوٹی کٹوا دی, تھانے پہ لوگوں کو مارے پڑوائی, ظلم کیا تھانوں پہ. جو ایم این اے بنتا تھا, جو وزیر بنتا تھا, اپنا تھانے دار رکھواتا تھا اور تھانے سے لوگوں کے پر ظلم کرتا تھا. آج آپ سب مطمئن ہو جائیں,
इंशाल्लाह अगर अल्लाह ने बारी दी, जो पख्तूनख्वा की गैर सियासी पुलिस है वो इंशाल्लाह पंजाब में लेके आएंगे, मियांवाली में लेके आएंगे, कभी आपको मसला नहीं होगा पुलिस से। मैं अभी एक मिनट मुझे पता, मैं खटक बेल्ट को नहीं भूलता। खटक वाले तो सबसे ज्यादा वोट देते हैं पीटीआई को, उनको मैं कैसे भूल सकता हूं? उनके भी मसले पे आ रहा हूं, लेकिन ये सारे पंजाब के लिए और मियांवाली खास तौर पे मैं कहना चाहता हूं, पुलिस को तबाह किया गया, पंजाब पुलिस को, उसको सियासी तौर पे इंतकामी कार्रवाई के लिए इस्तेमाल किया, मुखालफिन के खिलाफ। जब पुलिस को आप गलत इस्तेमाल करेंगे, पुलिस भी तबाह होगी। तो ये मुतमईन हो जाए, इंशाल्लाह एक पुलिस हम आपको ठीक करके दिखाएंगे। दूसरी साथ साथ पुलिस के, अब ये सुने, यहां कचहरियों में जाते हैं, जमीन का केस होता है, सालों 20-20, 30-30 साल तक पुलिस का कचहरी में जमीनों का केस चलता है। आज अगर आप पख्तूनख्वा चले जाएं, हमने नया कानून लेके आए हैं, शाबाश, नया कानून लेके आए हैं, और वो ये है कि कोई भी केस जमीनों का हो, जो भी सिविल केस हो, 1 साल से ज्यादा नहीं चलेगा, 1 साल के अंदर अंदर खत्म होगा। आज वहां आया कानून, इंशाल्लाह सारे पाकिस्तान में लाएंगे। जमीनों के केस, कत्ल होते हैं जमीनों के ऊपर, क्योंकि अदालतों में केस नहीं हल होते। कब्जा ग्रुप आ गए हैं, क्योंकि केस हल नहीं होते, कब्जे हो जाते हैं, और उसमें हमेशा कमजोर मारा जाता है। तो अब 1 साल के अंदर इंशाल्लाह, इसको कहते हैं सिविल प्रोसीजर कोड, नहीं लेके आएंगे, 1 साल में सिविल केस सारे हल करेंगे। और उसके बाद क्रिमिनल केस, ये जो कत्ल वाले केस होते हैं, इनके पर भी हम इस्लाहत कर रहे हैं। हमने वो सेंटर से होगा, वो जब हम इंशाल्लाह इक़्तिदार में आए आपको करके दिखाएंगे। चौथी चीज पानी है। चौथी चीज हुकूमत की सबसे बड़ी जिम्मेदारी लोगों को पानी देना, पीने का पानी देना, साफ पीने का पानी देना। यहां सारे अब पाकिस्तान में फैसला होता जा रहा है, किसानों का अलग मसला, पीने का पानी का अलग मसला। यहां लाखों बच्चे मरते हैं गंदा पीने की बीमारियों से, गंदा पानी पीने की बीमारियों से। इंशाल्लाह इसके ऊपर एक पूरा पानी के ऊपर तहरीक इंसाफ एक पूरी पॉलिसी लेके आ रही है। बाहर से भी एक्सपर्ट बुलाएंगे कि हमारा आगे जो पानी के मसले हैं वो कैसे हल करेंगे, हमने शहरों में कैसे साफ पीने का पानी देना है। ये कोई मसला नहीं है, यूरोप में, इंग्लैंड में कोई मसला नहीं है। सारी जगह लोगों को, शहरियों को हुकूमत साफ पीने का पानी दे रही है। डैम पहले बादशाह डैम शुरू हो जाएगी, जैसे भी इक़्तिदार में आएंगे बादशाह डैम। और मैं आपको ये बता दूं, नौजवानों ये सुन लो, और मुझे पता है, सुना एक और बात, दरख्त उगाने हैं, जंगलात आपके उगाने हैं, शहरों के अंदर दरख्त उगाने हैं। क्योंकि पाकिस्तान में गर्मी बढ़ती जा रही है, हमने अपने जंगलात तबाह कर दिए हैं। और इंशाल्लाह आप ये देखेंगे कि जिस तरह पख्तूनख्वा में 1 अरब 18 करोड़ दरख्त उगाए हैं, सारे अब मियांवाली या कुंदिया का जंगल इंशाल्लाह सारे यार दरख्त उगाएंगे ताकि मौसम गर्म ना हो। अच्छा जी, आखिरी चीज, एक मिनट, आखिरी चीज, मियांवाली का मसला, मक्कड़वाल के जो मजदूर हैं, जो ये कोयले की कानों में मुश्किल काम करते हैं, मैं उनको ये कहना चाहता हूं कि मैं इंशाल्लाह आपके हुकूक की हिफाजत करूंगा, मैं इंशाल्लाह आपको बचाऊंगा। बोर्ड शरीफ का शुक्रगुजार, उन्होंने सपोर्ट किया। तो कमर मशानी तैयार हो 25 के लिए, इंशाल्लाह नया पाकिस्तान। जब आएगा इमरान
شان سب کی جان بڑھے گی اسلام کی شان